नाज़रीन इकराम, शाम ग़रीबा एक ऐसा लफ्ज़ है जिसे सुनने के बाद जहन में अजीब अजीब ख्याल आने लगते हैं और जहन में हज़ारों ऐसे सवाल पैदा हो जाते हैं जो इंसान को तजस्सुस में डाले रखते हैं। उन्हीं में से एक सवाल ये भी है कि शाम ग़रीबा में क्या होता है और शिया हज़रात रात को लाइटें बंद करके कौन सा शर्मनाक काम सरअंजाम देते हैं। लिहाजा दोस्तों, इन्हीं सवालों को मद्देनज़र रखते हुए हमने फ़ैसला किया कि आपको इस हकीकत से आगाह किया जाए। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, इस शाम के बारे में हमें रोज़ाना तरह तरह की बातें सुनने को मिलती हैं, जिनमें से मशहूर रवायत के मुताबिक ये कहा जाता है कि 10 मुहर्रम की रात को तमाम शिया हज़रात इमाम बारगाह में जमा हो जाते हैं, जिनमें ख़वातीन की भी कसीर तादाद मौजूद होती है। और जब तमाम लोग इमाम बारगाह में जमा हो जाते हैं तो उस दरवाज़े को ताला लगा दिया जाता है, जिसके बाद एक शिया आलिम मजलिस पढ़ता है और इसके साथ ही बत्तियां बुझा दी जाती हैं और फिर मर्द व ज़न मिलकर शर्मनाक काम सरअंजाम देते हैं, जिससे पैदा होने वाले बच्चे को शिया ज़ाकिर बनाया जाता है। दोस्तों, इसके अलावा शिया हज़रात के बारे में ये भी कहा जाता है कि शिया बच्चों को अगवा करके उनका खून अपनी न्याज़ों में डालते हैं और फिर यही न्याज इंतहाई शौक़ से तकसीम करते हैं। नाजरीन, अब अगर हकीकत की बात की जाए तो ये तमाम बातें बिल्कुल मन घड़त और फजूल हैं, जिनका कोई सर पैर नहीं है, बल्कि ये तमाम बातें अमन को ख़राब करने की एक साजिश हैं और बदकिस्मती से हम रोज़ बरोज़ इस साजिश का शिकार होते चले जा रहे हैं। जबकि इससे भी ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि हमारे कुछ नाइल्म दोस्त 10 मुहर्रम को इमाम बारगाह के बाहर सिर्फ इस इंतज़ार में खड़े होते हैं कि वो भी अपना कुछ हिस्सा डाल सकें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। लिहाजा वो मायूस होकर वापस लौट जाते हैं। ऐसा ही एक शख्स अपनी आप बीती सुनाते हुए बताता है कि मैं एक देहाती घराने में पैदा हुआ और मज़हब के बारे में मेरी मालूमात गांव के मौलाना की मालूमात तक महदूद थीं, जिनकी कुल काबिलियत ये थी कि वो पहले वाले मौलाना के बेटे थे, जिनकी वफ़ात के बाद वो खुद ब खुद तैनात हो गए थे। लिहाजा मुझे रोज़ शियों के मुतल्लिक कुछ ना कुछ ऐसी बातें मिलती जो मुझे परेशान करके रख देती, जिनमें से एक शाम ग़रीबा में थी, जिसके बारे में हमारे मौलवी साहब बहुत गलत जहनीत रखते थे। वो बताता है कि जब मैं मैट्रिक के बाद कॉलेज में दाखिला हुआ तो पता चला कि हमारे एक हम जमात का ताल्लुक़ अहले तशय्यो से है। पहले तो मैंने तजस्सुस से उसे देखा, बल्कि बगौर देखा तो वो नॉर्मल इंसान ही लगा, लेकिन कुछ अरसे बाद हम 3 दोस्त बैठे थे कि वो लड़का भी हमारे पास आकर बैठ गया। लिहाजा मैंने मौका गनीमत जाना और मौलवी साहब की जानिब से की गई तमाम बातें पूछना शुरू कर दी। मैं सब कुछ बोल चुका तो उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था, मगर उसने फ़कत इतना कहा कि ये सारी बातें गलत हैं और उठकर चला गया। वक्त गुजरता गया और इस तरह उससे वाजबी सा ताल्लुक़ बन गया और फिर कुछ ही अरसे बाद मुहर्रम के अयाम शुरू हुए तो एक दिन उसने मुझसे कहा, क्या आप हकीकत मालूम करना चाहते हैं कि शाम ग़रीबा में क्या होता है? तो तहकीक के लिए आ जाओ। अगर तुम्हारी बात सच्ची हुई तो मैं भी वापस पलट जाऊंगा। लिहाजा मैंने उसके साथ जाने की हामी भर ली। 10 मुहर्रम को मैं उनके घर पहुंचा और रात 9 बजे के करीब हमें कहा गया कि इमाम बारगाह चलते हैं, शाम ग़रीबा वहीं होगी। अब मेरे जहन में वो सारी बातें एक एक करके आने लगीं जो शाम ग़रीबा के हवाले से मस्जिद के मौलवी से लेकर आम दोस्त से सुनी हुई थीं। उन्हीं सोचों में गुम हम इमाम बारगाह की गली में पहुंच गए। वहाँ बच्चे, बूढ़े, जवान और ख़वातीन स्याह कपड़ों में मलबूस इमाम बारगाह में दाखिल हो रही थीं। हम मरकज़ी दरवाज़े से दाखिल हुए, जबकि ख़वातीन अलग दरवाज़े से इमाम बारगाह में दाखिल हुईं और दूसरी मंजिल पर पहुँच गईं। इन्हीं ख़यालात में गुम था कि इमाम बारगाह की बत्तियाँ बुझाई जाने लगीं और अब सूरत हाल ये थी कि इमाम बारगाह के बड़े हॉल में सिर्फ़ एक बत्ती स्टेज के ऊपर जल रही थी और इसी दौरान एक ज़ाकिर नमूदार हुए, जिनके कपड़े सयाह थे, हल्की हल्की दाढ़ी थी, गिरेबान खुले थे और कफ़ें चढ़ा रखी थीं। उन्होंने माइक पर आते ही बुलंद आवाज़ से पढ़ा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये पढ़ना था
کہ ہال میں کوہرام مچ گیا اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یہ لوگ پہلے سے تیار بیٹھے تھے۔ انہوں نے اس جملے کو 3 بار دہرایا اور ہر بار کے ساتھ گریہ کی آواز بلند ہو جاتی۔ میں اس صورتحال کے لیے بالکل تیار نہ تھا، لہٰذا میں حیرت سے دیکھنے لگا کہ ابھی تک ذاکر نے کچھ کہا ہی نہیں اور یہ اس قدر رو رہے ہیں، مگر پھر خود کو کوسنے لگا کہ عجیب ہوں، جوان اور بزرگ تو اپنی جگہ، بچوں کے آنسو ان کے گال گیلے کر رہے ہیں۔ اب ذاکر نے بولنا شروع کیا، لوگوں تمہارے نبی کا نواسہ شہید کر دیا گیا ہے اور نبی زادیاں اب دشمن کے نرغے میں ہیں جن کو قید کیا جا چکا ہے۔ اپنی آپ بیتی بتانے والے کہتے ہیں کہ ہر جملہ میرے دل میں خنجر کی طرح پیوست ہو رہا تھا اور شور و گریہ مجھے کھینچ رہا تھا۔ اب خواتین کے رونے کی آوازیں بھی نیچے تک آنے لگی تھیں۔ ذاکر کہہ رہا تھا کہ آج صبح ماؤں کے پاس بیٹے تھے، لیکن اب شام غریبہ ہے اور اب وہ بیٹے نہیں رہے۔ ذاکر پڑھتا رہا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے، کب ہچکیاں بندھیں اور کب آواز بلند ہوئی۔ اتنے میں میرا شیعہ دوست مجھ سے گلے لگ کر رونے لگا اور بلند آواز سے کہنے لگا، یہ ہوتی ہے شام غریباں، یعنی غریبوں کی شام۔ ناظرین، وہ بتاتا ہے کہ میں اس دن کے بعد خاموش ہو گیا۔ میرے سارے سوال، میرے سارے شک سب مٹی ہو چکے تھے۔ میں خود سے شرمندہ تھا کہ میں نے بغیر سمجھے بغیر جانے کتنا بڑا الزام لگا دیا تھا۔ جو لوگ ہمیں سچ بتانا چاہتے تھے ہم نے انہیں جھوٹا کہا، اور جو ہمیں نفرت سکھا رہے تھے ہم نے انہیں اپنا استاد مانا۔ شام غریباں وہ رات نہیں تھی جسے میں نے گاؤں میں سنا تھا، بلکہ وہ دین کے درد، وفاداری اور قربانی کی ایک مقدس یاد تھی۔ وہاں چراغ نہیں بجھائے جاتے، دل جلائے جاتے ہیں۔ وہاں شرمناک کام نہیں ہوتے، بلکہ نبی کے نواسے کی غربت اور مظلومیت کا ماتم ہوتا ہے۔ میرے آنکھوں کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے اور میرے دل سے بار بار یہی صدا آ رہی تھی کہ کاش یہ بات ہمیں پہلے سمجھ آتی، کاش ہم نفرت نہیں حقیقت سیکھتے۔ جب میں امام بارگاہ سے نکلا تو میں وہی شخص نہیں رہا تھا جو اندر گیا تھا۔ میری سوچ، میرا دل، میری روح، سب کچھ بدل چکا تھا۔ باہر گلیوں میں ابھی بھی سناٹا چھایا ہوا تھا اور لوگ آہستہ آہستہ گھروں کو جا رہے تھے، لیکن میرے اندر کا شور ابھی بھی جاری تھا۔ مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو رہی تھی کہ میں نے ایسی مقدس رات کے بارے میں کیسے کیسے خیالات پال رکھے تھے، لیکن پھر ایک اطمینان بھی تھا کہ کم از کم اب میں سچ جان چکا ہوں۔ میں نے حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے کانوں سے سنا اور اپنے دل سے محسوس کیا۔ ناظرین، یاد رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہے۔ اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرے۔ حدیث پاک سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ محرم کا مہینہ صرف غم کا نہیں، بلکہ رسول اللہ کے نواسے کی عظیم قربانی کو یاد کر کے اس سے سبق لینے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ ہمیں صبر، وفاداری، تقوی اور ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کا پیغام دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ محرم کا مہینہ نہ صرف غم اور آنسوؤں میں گزاریں، بلکہ اس کی روح کو سمجھ کر اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائیں۔ اس مہینے میں نیک عمل بڑھا دیں، غیبت، جھوٹ، چغلی اور نفرت جیسی برائیوں سے بچیں۔ اہل بیت سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، نہ کہ صرف رسمی مجالس یا ماتم کر کے اپنی ذمہ داری ختم سمجھیں۔ ہمیں مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، ظالم کے خلاف آواز اٹھانی ہے اور سچائی کو ہر حال میں تھامنا ہے۔ اگر ہم نے محرم کے مہینے کو سچے شعور، اخلاق اور اصلاح نفس کے ساتھ گزارا تو یہی امام حسین کے سچی محبت کا عملی پریبوت ہوگا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ باکس میں لازمی بتائیں، اور مزید اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو آنے تک اللہ نگہبان۔